जमीयत उलमा इस्लाम ने आपके नज़रियात की, आपके अकीदे के तहफ़्फ़ुज़ की, पाकिस्तान की इस्लामी जमहूरी नज़रियाती असास के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमेशा जद्दोजहद की है। मैं ज़्यादा देर आपके और कायद के दरमियान हायल नहीं होना चाहता। आपसे बेहतर जमीयत उलमा इस्लाम के किरदार को और कौन जान सकता है। हम इस ज़िला को जमीयत उलमा इस्लाम का किला समझते हैं और आइंदा भी जमीयत उलमा इस्लाम को ये ज़िला और इस ज़िले में बसने वाली तमाम अक़वाम, चाहे वो कुंडी कौम हो, चाहे वो मरवत कौम हो, चाहे वो आराई कौम हो, चाहे वो बिटन्नी कौम हो, चाहे वो बलोच कौम हो, चाहे वो मियानी कौम हो, तमाम अक़वाम जमीयत उलमा इस्लाम को अपना नज़रियाती, अपना सियासी प्लेटफार्म समझती है। हमने इन तमाम अक़वाम को एक गुलदस्ते की शक्ल में जमीयत उलमा इस्लाम की लड़ी में पिरोया है। आपके दरमियान इंशाअल्लाह किसी को तफरीक डालने नहीं देंगे और इस इत्तेहाद को इसी तरह बरकरार रखेंगे। इस इत्तेहाद को, इस इत्तेफाक को इस ज़िले की तरक्की के लिए इस्तेमाल करेंगे, इस सूबे की तरक्की के लिए इस्तेमाल करेंगे और पाकिस्तान की तरक्की के लिए इस्तेमाल करेंगे। पाकिस्तान को एक इस्लामी रियासत के तौर पर दुनिया के अंदर अमलन इंशाअल्लाह उसको मुतारिफ कराएंगे और आपके हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जदोजहद करेंगे और इस जदोजहद को अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। आज भी अगर हम पेजू और टांक रोड का इफ्तिताह कर रहे हैं तो इस कौम को ये मालूम है कि गुज़श्ता 10 साल से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी। हर ADP में इस मंसूबे को डाला जाता, लेकिन सियासी इंतकाम की बुनियाद पर इस मंसूबे के लिए 1 रुपए जारी नहीं किया जा रहा था। आपको मालूम है कि गुज़श्ता साल जनाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब सैलाब के दिनों में यूनियन कौंसिल पाई आए थे। उस वक्त उन्होंने इस मंसूबे का ऐलान किया और आज अमलन उस पर हम आगाज़ कर रहे हैं। ज़िला टांग से यारक तक का रोड, उस पर भी टेंडर हो चुके हैं। आपको और आपके हुकूक के लिए हम इंशाअल्लाह आपकी वकालत नहीं बल्कि अपना हक समझकर उसके लिए जदोजहद करेंगे। आज पूरे मुल्क के अंदर इफ्तिताहें हो रही हैं। वो मंसूबे जो 2018 में बंद कर दिए गए, उन तमाम मंसूबों पर आगाज़ कर दिया गया है। हम किसी सूबे का हक किसी दूसरे सूबे को खाने नहीं देंगे। हम किसी कौम का हक किसी दूसरे कौम को खाने नहीं देंगे। जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान की जमात है, पाकिस्तानी कौम की जमात है, मुसलमानों की जमात है। हमारी तारीख़ है कि हमने इंसानियत की खिदमत की है, हमने मुसलमानों की आज़ादी की जदोजहद लड़ी है। हम तमाम अक़वाम की खिदमत और तमाम इंसानियत की खिदमत इसी तरह जारी रखेंगे और आपकी ताईद के साथ जारी रखेंगे। मैं इन अल्फाज के साथ आप तमाम हजरात से इजाज़त चाहूँगा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसी तरह जमीयत उलमा इस्लाम ने आपके नज़रियात की, आपके अकीदे के तहफ़्फ़ुज़ की, पाकिस्तान की इस्लामी जमहूरी नज़रियाती असास के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमेशा जद्दोजहद की है। मैं ज़्यादा देर आपके और कायद के दरमियान हायल नहीं होना चाहता। आपसे बेहतर जमीयत उलमा इस्लाम के किरदार को और कौन जान सकता है। हम इस ज़िला को जमीयत उलमा इस्लाम का किला समझते हैं और आइंदा भी जमीयत उलमा इस्लाम को ये ज़िला और इस ज़िले में बसने वाली तमाम अक़वाम, चाहे वो कुंडी कौम हो, चाहे वो मरवत कौम हो, चाहे वो आराई कौम हो, चाहे वो बिटन्नी कौम हो, चाहे वो बलोच कौम हो, चाहे वो मियानी कौम हो, तमाम अक़वाम जमीयत उलमा इस्लाम को अपना नज़रियाती, अपना सियासी प्लेटफार्म समझती है। हमने इन तमाम अक़वाम को एक गुलदस्ते की शक्ल में
जमीयत उलमा इस्लाम की लड़ी में पिरोया है। आपके दरमियान इंशाअल्लाह किसी को तफरीक डालने नहीं देंगे और इस इत्तेहाद को इसी तरह बरकरार रखेंगे। इस इत्तेहाद को, इस इत्तेफाक को इस ज़िले की तरक्की के लिए इस्तेमाल करेंगे, इस सूबे की तरक्की के लिए इस्तेमाल करेंगे और पाकिस्तान की तरक्की के लिए इस्तेमाल करेंगे। पाकिस्तान को एक इस्लामी रियासत के तौर पर दुनिया के अंदर अमलन इंशाअल्लाह उसको मुतारिफ कराएंगे और आपके हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जदोजहद करेंगे और इस जदोजहद को अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। आज भी अगर हम पेजू और टांक रोड का इफ्तिताह कर रहे हैं तो इस कौम को ये मालूम है कि गुज़श्ता 10 साल से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी। हर एडीपी में इस मंसूबे को डाला जाता, लेकिन सियासी इंतकाम की बुनियाद पर इस मंसूबे के लिए 1 रुपए जारी नहीं किया जा रहा था। आपको मालूम है कि गुज़श्ता साल जनाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब सैलाब के दिनों में यूनियन कौंसिल पाई आए थे। उस वक्त उन्होंने इस मंसूबे का ऐलान किया और आज अमलन उस पर हम आगाज़ कर रहे हैं। ज़िला टांग से यारक तक का रोड, उस पर भी टेंडर हो चुके हैं। आपको और आपके हुकूक के लिए हम इंशाअल्लाह आपकी वकालत नहीं बल्कि अपना हक समझकर उसके लिए जदोजहद करेंगे। आज पूरे मुल्क के अंदर इफ्तिताहें हो रही हैं। वो मंसूबे जो 2018 में बंद कर दिए गए, उन तमाम मंसूबों पर आगाज़ कर दिया गया है। हम किसी सूबे का हक किसी दूसरे सूबे को खाने नहीं देंगे। हम किसी कौम का हक किसी दूसरे कौम को खाने नहीं देंगे। जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान की जमात है, पाकिस्तानी कौम की जमात है, मुसलमानों की जमात है। हमारी तारीख़ है कि हमने इंसानियत की खिदमत की है, हमने मुसलमानों की आज़ादी की जदोजहद लड़ी है। हम तमाम अक़वाम की खिदमत और तमाम इंसानियत की खिदमत इसी तरह जारी रखेंगे और आपकी तायीद के साथ जारी रखेंगे। मैं इन अल्फाज के साथ आप तमाम हजरात से इजाज़त चाहूँगा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसी तरह जमीयत उलमा इस्लाम ने आपके नज़रियात की, आपके अकीदे के तहफ़्फ़ुज़ की, पाकिस्तान की इस्लामी जमहूरी नज़रियाती असास के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमेशा जदोजहद की है। मैं ज़्यादा देर आपके और कायद के दरमियान हायल नहीं होना चाहता। आपसे बेहतर जमीयत उलमा इस्लाम के किरदार को और कौन जान सकता है। हम इस ज़िला को जमीयत उलमा इस्लाम का किला समझते हैं और आइंदा भी जमीयत उलमा इस्लाम को ये ज़िला और इस ज़िले में बसने वाली तमाम अक़वाम, चाहे वो कुंडी कौम हो, चाहे वो मरवत कौम हो, चाहे वो आराई कौम हो, चाहे वो बिटन्नी कौम हो, चाहे वो बलोच कौम हो, चाहे वो मियानी कौम हो, तमाम अक़वाम जमीयत उलमा इस्लाम को अपना नज़रियाती, अपना सियासी प्लेटफार्म समझती है। हमने इन तमाम अक़वाम को एक गुलदस्ते की शक्ल में जमीयत उलमा इस्लाम की लड़ी में पिरोया है। आपके दरमियान इंशाअल्लाह किसी को तफरीक डालने नहीं देंगे और इस इत्तेहाद को इसी तरह बरकरार रखेंगे। इस इत्तेहाद को, इस इत्तेफाक को इस ज़िले की तरक्की के लिए इस्तेमाल करेंगे, इस सूबे की तरक्की के लिए इस्तेमाल करेंगे और पाकिस्तान की तरक्की के लिए इस्तेमाल करेंगे। पाकिस्तान को एक इस्लामी रियासत के तौर पर दुनिया के अंदर अमलन इंशाअल्लाह उसको मुतारिफ कराएंगे और आपके हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जदोजहद करेंगे और इस जदोजहद को अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। आज भी अगर हम पेजू और टांक रोड का इफ्तिताह कर रहे हैं तो इस कौम को ये मालूम है कि गुज़श्ता 10 साल से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी। हर एडीपी में इस मंसूबे को डाला जाता, लेकिन सियासी इंतकाम की बुनियाद पर इस मंसूबे के लिए 1 रुपए जारी नहीं किया जा रहा था।
آپ کو معلوم ہے کہ گزشتہ سال جناب میاں محمد شہباز شریف صاحب سیلاب کے دنوں میں یونین کونسل پائی آئے تھے، اس وقت انہوں نے اس منصوبے کا اعلان کیا اور آج عمل تو بلا وجہ ہم نے اسی طرح جمعیت علماء اسلام نے آپ کے نظریات کی، آپ کے عقیدے کے تحفظ کی، پاکستان کی اسلامی جمہوری نظریاتی اساس کے تحفظ کے لیے تو بلا وجہ ہم نے یہ بات نہیں کی تھی. تیرے کلمے تیرے کڑے ہمارے پدروا کو کلمے ماں دیکھو ابو جیل نے مسلمانی رہی بچا رہا گا مسلمان پدروا کو کلمے خو عبداللہ بن ابی ہم نے مسلمانی رہی بچا رہا گا سے قوم غلط کے بدو خبر بات اور بیادات تحریک صرف جمعیت خلق کو چلا والا ہے. مخالفت میں دور خلق کو کڑائی سیاسی لحاظ سے بے کڑائی خود تحریک صرف جمعیت کارکنانو چلا والا ہے. پاکستان ٹول سیاسی خلق مرجان سر ملگری ساتری ہو یقیناً مساتری ہو، لیکن آج عمران خان کا تختہ الٹ دیا گیا ہے اور آنے والے وقت میں انشاءاللہ اس کا دوبارہ اقتدار میں آنے کا خواب بھی کوئی نہیں دیکھ سکے گا. اس فتنے کی سرکوبی کر دی گئی ہے. یہ دجالی فتنہ انشاءاللہ اس کا خاتمہ کر دیا گیا ہے. یہ دوبارہ اب سر نہیں اٹھا سکے گا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک لمبے عرصے سے دنیا میں جو پاکستان کی شناخت متعارف کرائی گئی ہے، ایک سیکولر پاکستان کا نقشہ پیش کیا جا رہا ہے، ایک لیفٹسٹ پاکستان کا نظریہ پیش کیا جا رہا ہے. یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ یہ ملک لا الہ الا اللہ کے نعرے پر بنا ہی نہیں تھا. یہ ملک اسلام کے تصور پر بنا ہی نہیں تھا. آج میرے ٹانگ کے بھائیوں، آپ ایک زمانے سے جمعیت کی آواز کے ساتھ اپنی آواز ملا رہے ہیں. آپ اس تحریک کے ساتھ وابستہ ہیں، آپ ان قربانیوں کا حصہ ہیں. اور میں پھر آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ اگلے الیکشن میں اور اس کے بعد بھی پاکستان کی اسلامی شناخت کو دنیا میں متعارف کرایا جائے گا اور اسلام کے علاوہ پاکستان کی کوئی دوسری شناخت قابل قبول نہیں ہوگی. میرے محترم دوستو، یقیناً ایک پسماندہ علاقہ ہے، لیکن ایسا بھی نہیں کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں. گوم الزام بن چکا ہے، لیکن ماضی کی حکومتوں نے ابھی تک زمینداروں کو وہ حقوق نہیں دیے اور گوم الزام سے زمینوں کی سیرابی کا وہ نظام نہیں دے سکے. انشاءاللہ اس پورے خطے میں زمینوں کی سیرابی کا ایک جدید نظام دیا جائے گا، جہاں لوگ محسوس کریں گے کہ پاکستان کا یہ پسماندہ علاقہ دنیا کا ایک زبردست زرعی علاقہ بن چکا ہے. ٹانگ شہر کے لوگوں کو ہمیشہ پینے کے پانی کی شکایت رہی ہے. یہاں ٹیوب ویل بھی بنائے گئے لیکن بعد میں ناکارہ بنا دیے گئے. یہاں ہسپتال بھی بنائے گئے لیکن بعد میں غیر فعال ہو گئے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں انشاءاللہ ہم گوم الزام سے پینے کا صاف ستھرا اور میٹھا پانی ٹانگ کو مہیا کریں گے براہ راست انشاءاللہ.
تقریباً 100 ارب کا یہ منصوبہ ہوگا اور انشاءاللہ صاف پانی کا ایک باقاعدہ نظام بنایا جائے گا۔ ٹانک جام کی منظوری بھی ہو چکی ہے، اس پر کام آگے بڑھ رہا ہے۔ میں ایک بات ٹانک کے لوگوں کو بتا دینا چاہتا ہوں، یقیناً جب اتنے بڑے منصوبے بنتے ہیں، جب بڑے بڑے ڈیم بنتے ہیں تو کچھ آبادیاں بھی متاثر ہوتی ہیں، کچھ لوگوں کے گھر بھی متاثر ہوتے ہیں، یقیناً وہ لوگ پریشان ہوں گے، لیکن میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ٹانک کے چپے چپے کو میں خود جانتا ہوں، چپے چپے پر آباد ٹانک ضلع کے ہر شہری کو میں خود جانتا ہوں، اور میں کبھی بھی آپ لوگوں کے حقوق کو دبانے نہیں دوں گا۔ انشاءاللہ آپ کا متبادل انتظام ہوگا۔ اگر اس پر کوئی جرگہ بھی مجھے ملنا چاہتا ہے اور میری رہنمائی کرنا چاہتا ہے علاقے کی ساخت کے حوالے سے، میں اس کے لیے بھی تیار ہوں۔ جب کوئی آئے گا انشاءاللہ، یہ کوئی جھگڑے والی بات نہیں ہے، ہمارا اور آپ کا ایک بھائی چارہ ہے۔ ہم نے سارے معاملات آپس میں جرگوں میں طے کیے اور انشاءاللہ یہ تعلق قائم اور دائم رہے گا۔ آج سی پیک کے ساتھ یارک انٹرچینج سے ٹانک کو ملایا جا رہا ہے، ٹانک سے پیزو کے لیے نئی سڑک بنائی جا رہی ہے، جو لوگوں کا ایک دیرینہ مطالبہ رہا ہے۔ میں حیران اس بات پر ہوں کہ گزشتہ سالوں میں اس صوبے میں تقریباً 9 سال انہوں نے حکومت کی ہے، وفاق میں 3.5 سال حکومت کی ہے، تمام میگا پروجیکٹ فریز کر دیے گئے، منجمد کر دیے گئے۔ یہ کون سی حب الوطنی ہے؟ یہ کون سی عوام سے محبت ہے؟ کیا کر رہے تھے تم لوگ؟ مانا یہ تھا کہ پاکستان میں سیاسی عدم استحکام لایا جائے، پاکستان میں معاشی عدم استحکام لایا جائے، ملک کو زمین بوس کر دیا جائے، اور اس کے بعد انہوں نے حملہ کرنا تھا آپ کے دفاعی نظام پر، تاکہ ملک میں فوج بھی آپس میں لڑے، دفاعی نظام ٹوٹ جائے، ملک کی حفاظت کا آخری حصار وہ بھی ٹوٹ جائے۔ اختلاف ہم نے بھی کیے ہیں، لیکن ہم اختلاف کے حدود کو جانتے ہیں۔ ایک شخص سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ادارے کی ناگزیر حیثیت کا انکار نہیں کیا جا سکتا، وہ اپنی جگہ پر قائم رہتا ہے۔ ملین مارچ ہم نے بھی کیے، 14 ملین مارچ پورے ملک میں کیے، آزادی مارچ ہم نے اسلام آباد میں کیا، پورے ملک سے قافلے آئے اور حکومت کے خلاف اشتعال بھی تھا، لیکن ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا، ایک پتا بھی نہیں ٹوٹا، کسی درخت کا ایک پھل بھی نہیں گرایا گیا۔ اور ابھی چند دن ہوئے ہیں، ہم نے 2 دن کے نوٹس پر ملک سے لوگوں کو بلایا، جمعیت کے کارکنوں نے لبیک کہا، شاہراہ دستور پر انسانی سمندر اکٹھا ہوا، اور ہمارا کارکن اس کورٹ کے جس کے خلاف ہم گئے تھے، جس کے خلاف ہم احتجاج کر رہے تھے، اسی کورٹ کے کیاریوں کا بھی تحفظ کر رہے تھے، ان کے گملوں کا بھی تحفظ کر رہے تھے۔ آپ پرامن لوگ ہیں، وہ امن چاہتے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام کا اولین مطالبہ وہ قیام امن کا ہے، اور ظاہر ہے ایک طویل عرصے سے ہمارے اس خطے میں بد امنی ہے، بار بار سر اٹھاتی ہے۔ یہ اور بات ہے کہ پچھلی حکومتوں نے جو پالیسیاں بنائیں، ہمارا فلسفہ اس سے اتفاق نہیں کر رہا تھا، لیکن تاہم امن و امان کی ذمہ دار حکومت ہوتی ہے۔ جس حکومت میں ہم شامل تھے، ہم نے اس کے فلسفے سے بھی اختلاف کیا تھا، لیکن امن
یہ تو سب کا مطالبہ تھا. ٹھیک ہے، ہمارا فلسفہ نہ صحیح، آپ کا فلسفہ صحیح، لیکن لوگوں کو امن دو. پھر دعوے کیے گئے کہ امن بحال ہو گیا، لیکن پھر دوبارہ آج کیوں وہ قوتیں ابھری؟ کیسے آ گئی پاکستان میں؟ کون لے کے آیا؟ اس کا حساب ہونا چاہیے. آپ قبائلی لوگ ہیں، آپ بھی اس بات کو جانتے ہیں کہ اگر دو خاندانوں کے بیچ میں بھی لڑائی ہو تو وہ بھی جب ایک چوک میں اکٹھے ہوتے ہیں، ایک مسجد میں آتے جاتے ہیں، تو کچھ نہ کچھ آپس میں ایک معاہدہ کرتے ہیں، ایک تصفیہ کرتے ہیں، ایک معاہدہ لکھتے ہیں. کیا اس کی ضرورت نہیں تھی؟ میں آج بھی کہتا ہوں کہ اگر پرامن راستوں سے اس خطے میں امن لایا جا سکتا ہے تو ہمیں پرامن راستوں کو ترجیح دینی چاہیے. جنگ کبھی مسئلے کا حل نہیں رہا ہے. جنگ نے دنیا میں کوئی مسئلہ حل نہیں کیا، اس سے مسائل اور بگڑتے رہتے ہیں. آج بھی ہم اس موقف کے قائل ہیں تاکہ ترقیاتی کام ہو. امن نہیں ہوگا معیشت تباہ ہوگی، امن نہیں ہوگا ترقیات. اللہ وہ ترقی کا کام، وہ ترقی کا سفر جو رک گیا تھا، آج ہم نے دوبارہ اس سفر کا آغاز کر دیا ہے، اور انشاءاللہ ترقی کا یہ سفر جاری رہے گا. اور اس پسماندہ علاقے کے لوگوں کی مستقبل، ان کی نسلوں کے مستقبل کی خوشحالی کے لیے ہم اپنی تمام توانائیاں بروئے کار لائیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ آپ کے اور ہمارے باہمی وفاداری کا اور محبت کا تعلق آگے بڑھتا جائے گا. دین اسلام اور خطے کی ترقی کے لیے ہم شانہ بشانہ اپنا سفر جاری رکھیں گے. اللہ رب العزت ہمارا حامی و ناصر